अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं साबिर बुखारी और आप देख रहे हैं ज़माना न्यूज़। नाजरीन, आज पंजाब की जो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं अज़मा बुखारी, उनके हवाले से मैंने कुछ बातें आपसे शेयर करनी है कि किस तरह हैरान कुर जो कारकर्दगी है वो अज़मा बुखारी यहाँ पे पंजाब में दिखा रही हैं। एक तो ये है कि किस तरह वो वायलेशन कर रही हैं और अपनी अथॉरिटी का नाजायज़ इस्तेमाल कर रही हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। मगर उससे पहले एक वाक़या है वो मैं आपसे शेयर करना चाहूँगा, जिसमें अज़मा बुखारी जो मीडिया में आपको चिल्लाती हुई और तरह-तरह के अलक़ाबात से नवाज़ती हुई नज़र आती हैं मुख़ालफ़िन पर। वो किस तरह जो है वो भीगी बिल्ली बनी और किस तरह उन्होंने अपनी पोज़ीशन से वापसी ली, ये इस वाक़ये में आपको नज़र आ जाएगा कि जब ताकतवर से मुकाबला होता है तो अज़मा बुखारी की हालत क्या होती है, आप हैरान रह जाएँगे। सूरत हाल ये है कि कुछ नए लॉज़ में कुछ ऐसी शिक्कें आईं जिसमें आईएसपीआर और जो डीजीपीआर है उसके दरमियान कुछ मामलात में कन्फ्यूजन पैदा हुआ। इस कन्फ्यूजन को लेकर एक हमारा जो बड़ा इदारा है, हसास इदारा है, उसका एक अफ़सर, छोटा अफ़सर जो है वो डीजीपीआर पहुंचा और उसने कहा कि असल सूरत हाल ये है कि ये इश्तिहार जो है, इश्तिहार के कुछ मामलात थे, तो उन्होंने कहा उस हवाले से डिस्कशन की कि आप जो है इस पर कुछ साइन वगैरह मुबैना तौर पर करवाने थे उस अफसर ने। तो जब पता चला वहाँ पर डीजीपीआर के अफसरान को और उसके बाद अज़मा बुखारी को, तो उसने कहा जी इनको कह दें कि ऐसा नहीं हो सकता, कोई साइन नहीं होंगे, ऐसा वैसा कुछ नहीं हो सकता। क्योंकि आगे एक छोटा अफसर था, तो उस पर अज़मा बुखारी मुबैना तौर पर चढ़ दौड़ी और उस बेचारे अफसर को खरी खरी सुना दी अज़मा बुखारी की जानिब से। और वो जो हसास इदारे का जो अफसर है, जो बड़ा सपोर्टिव है इस मौजूदा रजीम का, उस बेचारे छोटे अफसर को अच्छी खासी सुना दी गई। बेचारा अफसर अपना सा मुंह लेकर वहाँ से रवाना हो गया और अज़मा बुखारी जो है वो अपने आप को आसमान पर महसूस करने लगी कि उन्होंने कोई बहुत बड़ा कारनामा सर अंजाम दे दिया है। अपनी तरफ से वो एक जो है वो पोजीशन ले चुकी थी कि जी मैंने पोजीशन ले ली है, मैं ताकतवर के सामने खड़ी हो सकती हूँ। और मुबैना तौर पर अफसरान को भी कहा गया कि आपने इस तरह का कोई काम नहीं करना और ना आपने इनको लिफ्ट करवानी है। और मुबैना तौर पर वो अफसर जो था वो चला गया और उसके बाद जब आला अफसरान तक बात पहुंची और आला अफसरान की तरफ से जब सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया गया, तो उसके बाद जो अज़मा बुखारी थी, जो वज़ीर इत्तलात हैं पंजाब की, उनके जो चिरागों में हैं वो फिर रोशनी ना रही और वही अज़मा बुखारी थीं जो एक छोटे अफ़सर को तरह-तरह की सुना रही थीं। मुबैना तौर पर अफ़सरान के ज़रिए भी उन्होंने काफ़ी सुनाई उस अफ़सर को और इदारे को। और फिर जब आला अफ़सरान की तरफ से फ़ोन आया तो अज़मा बुखारी के चिरागों में रोशनी ना रही और वही अज़मा बुखारी थी जो फ़िरऔनियत में तरह-तरह की बातें कर रही थी। वही थी कि अफ़सरान को कह रही थी इनका काम पहले करें, ये काम पहले करें। और वही थी जो दस्तखत करने वालों में सबसे पहले भागी-भागी दस्तखत कर रही थी, क्योंकि मालूम था कि ये जो सीट है वो किसी की दी हुई है और 1 मिनट से पहले वो सीट ले सकते हैं वापस। इसलिए अज़्म बुखारी को मुँह खोलने से पहले ये सोच लेना चाहिए कि वो किस से बात कर रही हैं और किस तरह की बात कर रही हैं, ताकि उनको इस तरह की बात में शर्मिंदगी और पशेमानी ना हो और ना वो भागम भाग फिर वही काम जिसको वो रिजेक्ट करती हैं खुद ही एक्सेप्ट करके उस पर साइन करती हुई और उसको मंजूर करती हुई नज़र आती हैं। ये तो अज़मा बुखारी की एक वाक़या था, मैंने कहा आपसे शेयर करता जाऊँ। दूसरा एक अहम वाक़या ये है कि अज़मा बुखारी जो है पंजाब में कानून की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जियाँ कर रही हैं। बात यह है कि डीजीपीआर में भर्तियां की गई अफसरान की, सोशल मीडिया विंग में ये भर्तियां की गई थी जिसमें इश्तिहार भी आया था और उसका जो रिक्रूटमेंट इंचार्ज था अकबर नूर भट्टी था, जो एक डायरेक्टर है डीजीपीआर में, वो था।
عابد نور بھٹی جو ہے وہ کافی مشہور ہیں کہ وہ قانون کے مطابق چیزیں کرتے ہیں، چاہے ان کو مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑے۔ تو یہی صورتحال تھی۔ اکبر نور بھٹی بضد تھے کہ وہ میرٹ پر لوگوں کی بھرتیاں کریں گے، مگر عظمہ بخاری کی طرف سے کہا گیا تھا کہ نہیں، انہوں نے ابلائج کرنا ہے، اپنے لوگوں کو نوازنا ہے، اس وجہ سے میرٹ کو سائڈ پر رکھیں اور یہ بھرتیاں کریں۔ مگر اکبر نور بھٹی بضد رہے اور انہوں نے میرٹ پر بھرتیاں کر لیں۔ مبینہ طور پر عابد نور بھٹی نے جب یہ بھرتیاں کر لیں تو عظمہ بخاری اور دوسرے جو نون لیگی رہنما تھے ان کو ناگوار گزرا، اور اس کے بعد اکبر نور بھٹی کو سبق سکھانے کا فیصلہ کیا گیا کہ اس کی جرت کیسی ہوئی کہ ہمارے جو احکامات ہیں اس سے روگردانی کریں، میرٹ کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ان کے بندوں کو نوازنا تھا، جس سے انکاری ہوئے عابد نور بھٹی، اور پھر ان کو سبق سکھاتے ہوئے ان کو زبردستی مبینہ طور پر ریٹائرمنٹ کی طرف دھکیل دیا گیا ہے، اور ان سے سارا عملہ، گاڑی وغیرہ باقی چیزیں بھی واپس لے لیں گی ہیں۔ قصور ان کا صرف یہی تھا کہ وہ جو میرٹ پر انہوں نے تعیناتیاں کی تھیں ڈی جی پی آر سوشل میڈیا ونگ میں، اور اس کے بعد کیا کیا گیا کہ وہ جن کو میرٹ پر بھرتی کیا گیا تھا اسٹاف کو، اس کے بعد کیونکہ حکمرانوں کے پاس کافی جواز ہوتے ہیں، جواز گھڑا گیا کہ ان کی 2 ماہ کے اندر ہی ان کو نکال دیا گیا، اور جواز گھڑا گیا کہ ان کی جو کارکردگی ہے، پرفارمنس ہے، وہ سیٹسفیکٹری نہیں ہے، تو اس وجہ سے ان کو نکالا جا رہا ہے، اور جو لوگ میرٹ پر تعینات ہوئے تھے ان کو نکال دیا گیا، اور اس کے بعد کنٹریکٹ پر جو ہے مبینہ طور پر اپنے لوگوں کو نون لیگ نے اور عظمہ بخاری نے نواز دیا، اور میرٹ والے جو لوگ تھے ان کو 2 ماہ بعد ہی نکال دیا گیا، اور اس کی پاداش میں عابد نور بھٹی جو تھے وہ ڈائریکٹر تھے، ان کو بھی عہدے سے ہٹاتے ہوئے ان کو ریٹائرمنٹ کی طرف دھکیل دیا گیا۔ اب آخری سانسیں جو ہے وہ آخری ایام پورے کر رہے ہیں ڈی جی پی آر میں، مگر ان سے سارا سٹاف چھین لیا گیا ہے، ان سے گاڑی لے لی گئی ہے۔ قصور ان کا صرف وہی تھا کہ میرٹ پر بھرتیاں کیوں کی گئیں، کیونکہ نون لیگ اور میرٹ جو ہے وہ ایک اپوزٹ چیز ہے۔ نون لیگ ہمیشہ اپنے لوگوں کو نوازتی ہے، اور اس بار بھی نوازا گیا اپنے لوگوں کو، جو میرٹ پر 2 ماہ میں ہی جو بھرتی ہوئے تھے، 2 ماہ بعد ہی ان کو ڈی جی پی آر سے نکال دیا گیا، اور اس کے بعد عظمہ بخاری جو اپنے آپ کو بڑا فن خان شو کرتی ہیں میڈیا پر، اور اپنے آپ کو قید قوانین پر عمل پیرا بھی شو کرتی ہیں، جیسے میں نے پہلے بتایا، وہ کوشش تو کرتی ہیں مگر اصلیت پھر نتر کر سامنے آ جاتی ہے، اور بھرتیوں میں بھی ایسا ہوا، جو میرٹ پر بھرتی ہوئے ان کو نکال دیا گیا، اور اس کے بعد نون لیگ اور عظمہ بخاری نے سارے جو لوگ تھے ان کو من پسند افراد کو نواز دیا گیا ہے۔ تو یہ پنجاب میں بھرتیوں کا عالم ہے اور میرٹ کا عالم ہے، اور جس طرح صوبہ چلایا جا رہا ہے اس کی یہ واضح مثال ہے۔